फ्लोरिडा कारपेंटर एंट्स, फ्लोरिडा की बढ़ई चूंटियां, इंसानों के अलावा अभी तक ये वो वाहिद जानदार पता चला है जो कि एक इंतहाई कॉम्प्लेक्स और इंतहाई पेचीदा काम को सर अंजाम देता है, और वो काम है सिस्टमैटिक एम्पुटेशन और ऑर्थोपेडिक सर्जरी। जी हां, ये चूंटियां ऑर्थोपेडिक सर्जरी करती हैं। जैसे इंसान के अंदर ये टांग काट दी जाती है, कोई वजह हो जाती है, और फिर उसकी जगह मस्नूई टांग लगा दी जाती है। ये मस्नूई टांग तो नहीं लगाती, लेकिन बाकायदा सर्जरी करके अपनी किसी नेस्ट की, अपने बिल की किसी दूसरी चूंटी की खराब टांग को जिस्म से अलहदा करती हैं। एंड बिफोर डूइंग दैट दे क्लीन द वुंड, ये बाकायदा उस जख्म को साफ करती हैं, एंड दे रियली डायग्नोज इट। Scientific researchers have proven that these ants really diagnose the problem, they clean the wound and they systematically amputate it. ये पहले उसका पता चलाती हैं, उसकी तशखीस करती हैं, फिर उसको साफ करती हैं ताकि इन्फेक्शन ज़्यादा ना फैले, और फिर उसको रिमूव कर देती हैं। अब जो फीमर हो, फीमर टांग, ये फीमर ये हिस्सा होता है इंसान का, सबसे बड़ी बोन है जिस्म के अंदर ये, और ये एंकल बोन होती है। ये दोनों बोन्स के अंदर ये चूंटियां बाकायदा देखी गई हैं कि ये उसकी सर्जरी करती हैं ताकि उस चूंटी के अंदर सर्वाइवल रेट बढ़ जाए। और जब ये सर्जरी करती हैं, अपने मुंह से इसको अलग करती हैं, तो इसमें 10 मिनट से 40 मिनट तक लग जाते हैं। यानी पूरा एक प्रोसीजर है जो ये चूंटी अपने मुंह से सरंजाम देती है, और ये मैकेनिकल प्रोसीजर है। यानी ऐसा नहीं है कि इसके मुंह में कोई ग्लैंड्स ऐसे हो जिसमें माइक्रोबियल कोई ऐसी चीज़ बन रही हो, कोई थूक ऐसा हो जो इसके मुंह से निकलता हो, उस जख्म को ठीक करता हो। नहीं, ये प्योरली सिर्फ अपने मुंह से उस टांग को अलग करती हैं, उस इन्फेक्शन को साफ करके अलग कर देती हैं। और ये बात सामने आई कि जिन चूंटियों की सर्जरी की गई, यानी टांग अलग की गई, उनमें जीने के, जिंदा रहने के चांसेस 90 to 95% बढ़ गए। और वो चूंटियां जिनके सिर्फ जख्मों को साफ किया गया, सर्जरी नहीं की गई, उनके जिंदा रहने के चांसेस 70 से 75% बढ़ गए। और वो चूंटियां जिन्हें अनएड्रेस्ड छोड़ दिया गया, जिनकी ना तो डायग्नोसिस बनी, ना तशखीस हुई, ना सर्जरी वगैरह इन्होंने की, उनके जीने के चांसेस 10 से 15% तक रहे। और ये सर्जरी पे जो टाइम लगा वो तकरीबन 3 घंटे तक का लग जाता है। एंड इन दिस प्रोसीजर दीज एंड्स ऑलमोस्ट कॉपी द ह्यूमन प्रोसीजर ऑफ सर्जरी। इन चूंटियों ने जो कॉपी किया है, जो काम किया है, ये बिल्कुल इंसानी सर्जरी को कॉपी करता नजर आता है। और ऊंट के तो बहुत से अजायबात का हमने जिक्र किया है, हमारे इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर पूरी वीडियो है। लेकिन अभी जो लेटेस्ट रिसर्च आई, एक बात ऊंट के बारे में, ऊंट की आंखों से निकलने वाला आंसू, टीयर, इसके अंदर 20 से ज्यादा खतरनाक तरीन सांपों के जहर का काउंटर इलाज मौजूद है। अब हैरान होंगे, मोर देन 20 स्नेक्स, उनका वेनम यानी एंटी वेनम साइंस, जो जहर होता है उस जहर के खिलाफ ये तरियाक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिसर्च है जो कि फ्रांस में यूएई के अंदर जो वेटरनरी लेबोरेटरीज की, उनके अंदर ये बात उन्होंने इसको प्रूव किया। यू कैन सर्च इट आउट, क्रेडिबल रिसोर्सेज मौजूद है कि इसके आंसू के अंदर हीट रेजिस्टेंस नैनो बॉडीज होती हैं। और ये क्या करता है, ये अफोर्डेबल है, यानी ये सस्ता है, इसको रेफ्रिजरेशन की भी ज़रूरत नहीं है कि उसको ठंडा किया जाए। ये रूरल सेटिंग्स में यानी गाँव के अंदर भी आसानी से किया जा सकता है। इसमें प्रोटेक्शन ज़्यादा है, इससे एलर्जी नहीं होती। और कुरान मजीद के इस एक आयत ने बड़ा कुछ सॉल्व कर दिया। तो क्या ऊंट को नहीं देखते कि कैसा बनाया? वाकई साइंटिफिक और ऐसे ऐसे मिरेकल्स इस जानवर के अंदर मौजूद हैं। बहरहाल जो ऊंट के आंसू वाली बात की, स्टिल ह्यूमन ट्रायल्स आर पेंडिंग। अभी उसमें ह्यूमन ट्रायल्स की तरफ हमने बढ़ना है, लेकिन फार्माकोलॉजी, दवाई बनाने वाली सनत, इतनी ज़्यादा R&D इसके ऊपर है, इतनी ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, और इतनी गैलपिंग पेस के ऊपर बिलखसूस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से आगे काम बढ़ता चला जा रहा है कि पहले 15-20 साल एक दवाई की ईजाद में लगते थे, और आज दिनों के अंदर इन्होंने कोरोना की वैक्सीन बना ली थी। तो वी आर एक्सपेक्टिंग एंटी वेनम साइंस टू बी एट इट्स पीक विद इन डेज। 2020 के अंदर ऑस्ट्रेलियन रिसर्च सेंटर ने एक बड़ी हैरत अंगेज बात दरियाफ्त की। इन्होंने 312 हनी बीज और बम्बल बीज का वेनम लिया, ये जो डंक मारती है वो छोटा सा जहर सा होता है, और उस जहर को लेकर, उनके वेनम को लेकर उन्होंने ब्रेस्ट कैंसर, छाती के कैंसर के मरीजों पर उसको ट्राई किया, और वो हैरान रह गए
کہ یہ ٹرائی کرنے سے اس کینسر کے اندر بڑی کمی آئی، حتیٰ کہ وہ کینسر جو بڑے اگریسو ہو چکے تھے، ایڈوانس سٹیج پر پہنچ چکے تھے، اس کے اندر بھی ان مکھیوں کا جو زہر تھا، وینم تھا، اس کے بڑے پازیٹیو اثرات آئے۔ ہنی بھی چھوٹی ہوتی ہے، اس پہ دھاریاں بھی چھوٹی ہوتی ہے جو شہد کی مکھی ہوتی ہے۔ بمبل بی کو عام طور پہ ہنی بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہ ہنی بھی ہوتی نہیں ہے، ڈیفرنٹ ہے، یہ بڑی ہوتی ہے، فرویس ہوتی ہے، اور اس کے اوپر کالی اور پیلی دھاریاں بھی بہت بڑی اور نمایاں ہوتی ہیں۔ بمبل بھی اتنا زیادہ شہد نہیں بناتی، یہ صرف اپنے لیے شہد بناتی ہے اور پھر اپنی پروڈکشن روک دیتی ہے، اسی لیے شہد بنانے والے عام طور پہ ہنی بی کو کاشت کرتے ہیں، بمبل بی پہ توجہ نہیں دیتے۔ بہرحال دونوں کے وینم کو جب انہوں نے ٹیسٹ کیا تو بمبل بی کے وینم میں وہ خاصیت نہیں تھی جو شہد کی مکھی میں تھی، اور یہ خاصیت کیا تھی کہ اس زہر نے اندر جا کر جو کینسر کے گندے سیلز ہوتے ہیں ان کی سیل میمبرین کو، یعنی ان کی دیوار کو تقریباً 60 منٹ کے اندر توڑ کے رکھ دیا، اور ان کی جو بڑھنے کی رفتار تھی اس کو 20 منٹ کے اندر اس کی گروتھ کو بھی روک دیا۔ در حقیقت ہمارے جسم میں سیلز بڑھ رہے ہوتے ہیں، مستقل وہ ڈویژن ہو رہی ہوتی ہے، مائٹوسس اور میوسس کے ذریعے سیل بڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ دماغ کے تابع رہ کے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ کینسر میں کیا ہوتا ہے کہ دماغ کے تابع وہ نہیں رہتے، اپنی مرضی سے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں، اور آسٹریلین ریسرچ یہ بتا رہی ہے کہ وینم آف بی از این اینٹی کینسر میڈیسن۔ اور اس کے ساتھ ہی میتھمیٹکس میں ایک بڑا پرانا مسئلہ رہا ہے، اور اس کا باقاعدہ نام ہے ہنی کام کنجیکچر۔ ہنی کام سے مراد شہد کی مکھی کا چھتا ہے، کنجیکچر سے مراد قیاس ہے، اندازہ ہے۔ یہ ایک سوال تھا کہ ہنی کام جو شہد کی مکھی کا کنجیکچر ہے، اس کا سٹرکچر ہے، وہ کیا ہے، اور اس کے اوپر کوئی حتمی رائے نہیں آ پا رہی تھی۔ یہ دیکھیے کتنے زیادہ پیجز پر ریسرچز ہیں، اس کے اندر کتنے مشکل میتھمیٹکس کے فارمولاز لگے ہوئے ہیں، پوری بحث ہوئی ہے کہ جو ہیگزاکون ہے، ہیگزاکون یہ جو شہد کی مکھی کا جو چھتا ہوتا ہے، اس کی جو 6 سائیڈز ہوتی ہیں، ہیگزاکون یہ ایک شیپ ہے، ٹرائنگل کی 3 سائیڈز ہوتی ہیں، ریکٹینگل کی، اسکوائر کی 4 سائیڈز ہوتی ہیں، لیکن ہیگزاکون کی 6 سائیڈز ہوتی ہیں۔ ہر سائیڈ کا جو سائز ہے وہ برابر ہوگا، اور ہر اینگل وہ 120 ڈگری پر مڑا ہوگا، یہ کنفرم ہے۔ اینڈ دس از دا موسٹ ایفیشینٹ شیپ، یہ سب سے زیادہ کارگر اور بہترین شکل ہے جو کہ ایگزسٹ کر سکتی ہے۔ ہنی کام کنجیکچر ہزاروں سالوں سے شہد کی مکھی کو وہ پتا تھا جو میتھمیٹیشنز نے بعد میں آ کر سولو کیا، اور اب میتھمیٹکس والوں کا اور شہد کی مکھی کا یہ کنسنسس ہے کہ ہیگزاکون از دا بیسٹ شیپ، یہ بہترین شیپ ہے جس میں شہد سٹور ہو سکتا ہے، اور یہ بہترین شیپ ہے جو کہ ایگزسٹ کر سکتی ہے۔ یاد رکھیے یہاں ایک اور چیز بھی ثابت ہوتی ہے، یہ تو اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، کہ میتھمیٹکس از اے یونیورسل لینگویج۔ میتھمیٹکس کی ایک یونیورسل لینگویج ہوتی ہے، اور آپ جب میتھمیٹکس پڑھتے ہیں ہو سکتا ہے آپ کو اندازہ ہوتا ہو کہ جناب اس کی تو پریکٹیکل امپورٹنس کوئی نہیں ہے، انٹیگریشن پڑھ رہے ہیں، لاگرتم پڑھ رہے ہیں، تھیورمز پڑھ رہے ہیں، اس کی کیا عملی طور پہ امپلیمنٹیشن ہوگی؟ تو ایسا نہیں ہوتا۔ اٹ از میکنگ یو شارپ، it is making you ready for the real world, and in future you will have the practical implementation of these mathematics formulas۔ یہ میتھمیٹکس کی آپ کی زندگی میں بڑی امپورٹنس ہے، یہ جب آپ پریکٹیکل لائف میں آئیں گے تب آپ کو اس چیز کا اندازہ ہوگا۔ قرآن مجید میں تو واضح طور پہ آیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مکھیوں سے پہاڑوں میں گھر بنا، چھتوں میں جا اور مختلف پھلوں سے رس کو چوس لے، اس طرح کے مضامین ملتے ہیں۔ شہد کی مکھی کے نام پہ پوری ایک سورت ہے، سورۃ النحل کے نام سے۔ سمجھیے، جانیے اور یوں زندگی بسر کیجیے۔ یہ جو بات کہی گئی کہ زہر کے ذریعے اس کو کل کیا جا رہا ہے، تو یہ مد نظر ہے کہ یہ تحقیق ابھی ہو رہی ہے، یہ ان پروسیس ہے، اور اس کے بعد اس سے کیا اینٹیڈوٹ بنتا ہے یہ تو سائنسدان جانتے ہیں۔ بہرحال ہم مسلمان ہیں اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو بھی چیز استعمال کرنی ہے شرعی رہنمائی کے ساتھ استعمال کرنی ہے۔ اسلام جس چیز کی اجازت دیتا ہے اسی کو استعمال کرنا ہے، جس سے منع کرتا ہے اس سے بچ کے رہنا ہے۔